नौजवानों राजू जोगी उठ गया, आप आया उन्हें देखा, गुजर भी बैठे बंटी भी बैठे ने, उते नौकर भी बैठ गए, अल्लाह हु करी जा रहे, उन्हें मंत्र पढ़िया हवा छुट गया, कह लगा पापा एडियन शाना वाला हवा जाके मेरा मुकाबला कर। दाता साहब ने अपनी जुत्ती उतार के आवाज छट के फरमाया, इन जरा जमीन से लग आया जे, दाता दिया जुतियां दे सिर च फटाक फटाक बजदिया ने, कदम नीचे आगे फट के कह लगा सोने अपने नाने का कलमा पढ़ा। दाता पिया ने कलमा पढ़ा के फरमाया, फरमाया जेड़े कम तू पिया करना है कर लीर जमात अलीशा परमा मैं रोटी खाई जावा कसी का पानी पीवी जावा, नाले ख्याल आया ते चुल्ला कोई नहीं तंदूर कोई नहीं, बाबा जी गरम रोटियां कितों ले आए। बाबा जी फरमान लगे जमात अली की प्या सोचना होए, अर्द की दिला जपाला सोचना गरम रोटियां कितों आ गई, फरमाया चुप करके खाई जाओ, एक इधरों नहीं आया जड़िया मां दिया पकदिया छड़िया है मैं ओई जाके ले। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया इन्नमा वलीयुकुमुल्लाह व रसूलुहु, फरमाया इस दे इलावा नहीं कि अल्लाह तुहाडा वली है और उसका रसूल तुहाडा वली है। आयते मुबारका दे इतने हिस्से ने ये समझा दिता कि अल्लाह फरमांदा किसे वली नु मंदा ना बोली, मैं अल्लाह भी वली हां ते मेरा रसूल भी वली है। फरमाया इन्नमा वलीयुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लदीन आमनू, फरमाया फिर ओ ईमान वाले जेडे अल्लाह ते रसूल ते ईमान लेके आए ओ भी वली ने। क्या हर ईमान का दावेदार बनिए? फरमाया अगर ईमान वाले च निशानियां पाई जावन फिर उन्होंने वली समझे आ जाए। इरशाद फरमाया वल्लदीन आमनू लदीन युकीमून सलाह, फरमाया वो ईमान वाले जेडे नमाज कायम रखते ने, वयुतून जकात जकात अदा करते ने, वहुम राकिऊन हालांकि रुकू च होते ने। अल्लाह ने विलायत निशानी अता फरमाई, पहली निशानी फरमाया वली नमाजी होंदा, वली ने फरमाया कि उस जकात अदा कर दे सखी होंदा, वह हम राकियों रुकू कर देने, हालांकि रुकू नमाज दे विच भी मौजूद है, मगर अल्लाह ने रुकू का अलहदा जिक्र करके दसिया कि रातां नूं नफलां दा ओवर टाइम भी लगांदे ने। सिर्फ पांच वक्त नमाज नाल बंदा विलायत दे मरतबे ते नहीं पहुंचदा, जब तक उठ के रात में ओवर टाइम ना लगावे। मुहद्दिस इब्ने जौदी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया मन ला यकूमु लैल लैसा मिन सालिहीन अल कामिलीन, जेड़ा रातन उठ के कयाम ना करे वो कदे सालिहीन ते कामिलीन जो नहीं हो सकता। कुरान मजीद अंदर अल्लाह ने फरमाया लितस्कुनु फी, अल्लाह फरमांदा सा रात नु सुकून लई बनाया, असली दुनियादार समझे कि होरे रात नु सौण लई बनाया, पर ए अल्लाह वाले ने दसया कि रात सौन ले नहीं सुकून लईए, किसे नु राती सौ के सुकून मिलता है, किसे नु राती जाग के सुकून मिलता है। तुसी सरे शाम तो रात सवा बारह बजे तक बैठे हो, जमीन पे आके बैठे हो, बगैर टेक लगाव तो बैठे हो, नींद कुर्बान करके आयो, अपने नरम गुदाद बिस्तर छोड़ के आयो, सफर दिया सऊबता बर्दाश्त करके आयो, तुसी फेसबुक व्हाट्सएप टिकटॉक सोशल मीडिया सब कुछ दुकान मकान औलाद जायदाद माँ बाप बीबी बच्चे सब कुछ छोड़ के इनिया कुर्बानियां दे के रात इतने जमीन ते क्यों बैठे हो? इहदा मतलब है तुहानू इश्क दी रमज दी समझ आ गई, तुहानू सुकून उन्हां सारियां चीजां च नहीं मिलिया जिहड़ा तुसी जिक्र मुस्तफा च लैवण वास्ते आ गए हो। पता लग्या कोई रात नूं सौ के सुकून लै रहे, कोई राती जाग के सुकून लै रहे, सुकून अपना अपना है, किसे नूं सौ के सुकून मिलदा है, किसे नूं जाग के सुकून मिलदा है, किसे नूं लेट के सुकून मिलदा है, किसे नूं कयाम करके सुकून मिलदा है, किसे नूं सुकून विच सुकून मिलदा है, ते किसे नूं अल्लदीन इदा ज़िकरल्लाह वजलत कुलूबुहुम, किसे नूं ओदी याद च तड़प के फड़ के सुकून मिलदा है। सुकून अपना अपना है। अल्लाह ने कुरान मजीद जो फरमाया लितस्कुनु फी, फरमाया रात नु सुकून ली बनाया।
इंसान कोल कोठी होवे, कार होवे, बैंक बैलेंस होवे, नौकर चाकर होवन, बीवी बच्चे, दुनिया दी हर आसाइश होवे, ते दिल च सुकून ही ना होवे, ते किस काम कोठी, ते होवे कखां दी कुल्ली, ते होवे सुकून, पता चलिया फिर असल दौलत ते सुकून है ना। असल दौलत ते सुकून है। तो अल्लाह ने फरमाया लितस्कुनु फी, असल रात नु सुकून वास्ते बनाया। अलिफ लाम मीम दी अलिफ दी चोटी तुला के बन नास दी सीन दे घेरे तक सारा कुरान पढ़ के देखो। अल्लाह ने कुरान मजीद च किधरे भी सौन वाले दी तारीफ नहीं की थी। रब ने जादू की थी, जागन वाले दी तारीफ की थी। इजाजत देवो ते पढ़ा कुरान उन्हां दी शान च जेड़े रातां जागदे ने। गोडे छड़ो अपना ते नाल दे दा हाथ चुके इन्नी उची सुभान अल्लाह फरमाओ के मदीने आवाज जावे। अजे भी थोड़ी जी आवाज घाटे स्टेज वाले ना कुल सही नहीं बोलिया गया। अदरा तुसी हाथ बटाया जे थोड़ा ऊंचा बोलिया जे। मैं दुआ करना सदात किराम दी माशाल्लाह दाएं भाई बहार लगी हुई। मैं दुआ करना शाजी अमीन फरमान कबूल हो जाए। या अल्लाह जेड़ा ऊंचा जो सुभान अल्लाह फरमाए इस साल अपनी अम्मी ते अबू नाल हज करके आवे। हाथ चाह के जेड़ा एस तो ऊंचा बोले सारा टब्बर रमजान शरीफ मदीने गुजार के आवे। हुण जेड़ा एस तो ऊंचा बोले अज रात सौए ते ख्वाब च कमली वाला ही आ जावे। ते तेरा की जांदा जेड़ा एस तो ऊंचा बोले जाग दे महफिल च सोने दा दीदार करा दे। आ हुण काम इत्थे रखा जे फिर हौला बोले ऊंचा बोलो सुभान अल्लाह। अज गला खराब हो जाए सुबह लोग पुछन तेरे गले नु की होया ते आखी राती वलियां दी शान बयान होंदी नहीं ते मैं सुभान अल्लाह कहता रहा। सुनिए कुरान अल्लाह ने रिजा फरमाया अल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह क़ियामा व क़ुदूदन व अला जुनूबिहिम व यतफक्करून फी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द वल्लज़ीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा व कानू क़लीलन मिन अल-लैल मा यहजऊन व बिल असहार हुम यस्तग़फिरून व अज़कुर इस्मा रब्बिका व तबत्तल इलैहि तब्तील। इन कुरान दिया चार आयता पढ़ी। इन चारों आयात का तर्जमा किसे बाबे दी ज़बान च पंजाबी च करा ते उस बाबे ने आखे सी लगी वाले दी अख नहीं लगदी। लगी वाले दी अख नहीं लगदी। रफीक तो तारे गिनदा रो परदेस जिन्हां दे माही गए ओ कर्मा मारे नहीं सौंदे। ते जिस घर दा मालिक घर ना होवे उस घर दे सारे नहीं सौंदे। पता लग्या जिन्हां दी अख माही ना लग जाए फिर उन्हां दी अख नहीं लगदी। तर्जमा करवा के देवां पीरे बाहू को। थोड़ा जा हौला बोलो बार आवाज नहीं जानी चाहिए। हाथ बिल्कुल नहीं चुकना मत किधरे को शहीद ना हो जाए। पता नहीं लंगर है के नहीं हैगा कहंदे ने हैगा जी। थोड़ा लंगर घरों भी खा के आया करो। है बंदा सुभान अल्लाह कह जोगा हो जाए। तो जिदी अम्मी ने दस के भेजा तो पलिया ही कमली वाले दे लंगर ते सुन्नी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह। हाथ चाह के बोलो मैंने पता लगे मैं नबी पाक दे जूंदे जाग दे नौकरा च बैठा। अरबां दे सुल्तान ने फरमाया राती रती नींद नया ते दिने बात हैरानी वो आरिफ दी गले आरफ जाने की जाने नफसानी जिना मिलिया पीर जिला
रत्ती उन्हें नींद ना आवे। भाई रात गुजर जाती उन्होंने रत्ती नींद नहीं आती। ग्रामीय कादर किसी भी बाबे दे दरबार से टुर जो ते कलाम पढ़ के वेख लो सारे बाबे सानू जगराते दा प्रोग्राम देते। पीरे बाहू फरमाद ने हिक जागन हिक जागन जानन ते एक जाग दे अंबी सुते हो है। जे पीर वारिस शाह दे बूहे टुर जाओ ते ओ फरमाद ने रे रात दा जागना बहुत औखा। बाबा फरीद दे बूहे टुर जाओ ते ओ फरमाद ने उठ फरीदा सुतिया। मियां मुहम्मद बख्श दे बूहे टुर जाओ ते ओ फरमाद ने रात पवे ते बेदर्दा नूं नींद प्यारी आवे ते दर्दमंदा नूं याद सजन दी सुतिया यान जगावे। बाबे सानू सारे जागन दे प्रोग्राम दे रहे। मैं इको जुमले च सारी तकरीर ही मुकम्मल कर देवां। आबिद ख्याल साहब मैं अक्सर कहना कि इश्क भावें मजाजी होवे या हकीकी होवे महबूब रातां नूं मिलदे ने। मेरे जुमले ते शबे मिराज गवाह है कि महबूब रातां नूं मिलदे महबूब रातां नूं मिलदे ने। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। सारे बोलो सारे बोलो भाई सारे बोलो। जिंदाबाद जिंदाबाद। हक तो रात नूं लेट ना ते कोई तवीज दियो कोई वजीफा दियो कि मैनूं नींद सुकून दी आ जाए। राती 2 बजे 1 बजे अख खुल जाए फिर मैं करवटां बदलता रहना। रात नूं नींद नहीं आती कोई ऐसी चीज दसो कि मैनूं नींद आ जाए। तो मैं उन्हें कहना झलिया जो राती 2 बजे तेरी अख खुल जाती है तो खुली नहीं किसे खोली है। असल च ओ चाहता तेन उस वेले जगावा जदों अल्लाह वाले जागदे ने। क्यों करवटा बदलना उस वे करवटा क्यों बदलना के सो जा जो तेन जगा जो दिता जाता फिर उठ उठ के वजू करके 2 रकात नमाज नफल पढ़ के रुकू च नीवा होके कह सुबहान रब्बी अल अजीम ते सजदे च नीवा होके कह सुबहान रब्बी अल आला ते आप आख्या कर आ वेख लै तू अजीम मैं नीवा तू आला मैं नीवा तू उच्चा मैं नीवा। फरमाया अद्धी रात वे उठ के मेरी बारगाह च नीवा होके मैनू उच्चा आख्या कर मैं तेन सारे जग तो उच्चा कर देवगा। उस वेले उठ जदो अल्लाह वाले उठ दे उस वेले जाग जदो अल्लाह वाले जाग दे। मेरे करीम आका ने फरमाया जिहड़ा रात नूं वुज़ू करके लेट जाए सो जाए रात नूं करवट बदले ते अख खुले उस वेले जिहड़ी दुआ करेगा रब कबूल करेगा। तो अपनियां नींदां ते पाकीज़ा कर अपने जगराते पाकीज़ा कर। मेरी मिल्लत दे नौजवानों अल्लाह ने कुरान च वलियां दी जिहड़ी पहली निशानी अता फरमाई फरमाया वली ओ हुंदा जिहड़ा रात जागे सौण वाले दे नसीब भी सो जांदे ने। कबर विच इन्ना सौणा है इन्ना सौणा है किसे जगाणा ही नहीं। उत्ते जमीन दे उपर जाग के जा कबर दे नीचे सो जाई उत्थे किसे नहीं जगाणा। मेरी मिल्लत दे नौजवानों वली ओ होंदा जिहड़ा रात नूं जागे ते उठ के अपने मालिक नाल गल्लां करे। मेरा दिल करदा मैं तुहानूं इक चक्कर हजरत मियां मुहम्मद बख्श दे दरबार दा लवा लवां। आ तुसीं नहीं बोले नहीं ते लै मैं जाणा सी। उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। आरबे गड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने राती कत्तां राती कतां ते राती तुम्हारा राती ताना लावा इक तंद जे कबलड़ी पै गई मते मालिक मूल मुराकबा करना बिल्ली कोलों सिखिया। किदे कोलों
मुराकबा करना। फरमाते ने मैं बिल्ली को सीखा हजूर कि फरमाया मैं देखिया एक बिल्ली चूहे दे बिल दे बाहर बैठी है ते अपना सांस बंद करके बैठी है। ए इस तरह करके बैठी है कि जो ही चूहा निकले एक लम्हे तो पहले मैं पकड़ लवा। मियां साहब फरमाते ने राती कत्ता राती तुम्मा राती ताना लावा एक तंद जे कवलड़ी पै गई मते मालिक मूल ना पावा। फरमाते ने बंदिया जे राती जागना ही ना ते इंज जाग चरखा कत्ती जा तस्बीह दा चरखा ते सावां दे बोके चलाई जा लाहू पड़ी जा ते बंदिया किधरे ओ ना होवे जदो ओ रहमत नाजल होनी होवे उत्ते किधरे तेरी अख ना लग जाए। फरमाते ने इंज जाग के एक तंद जे कवलड़ी पै गई एक तंद जे एक भी तंद कवलड़ी पै गई मते मालिक मूल ना पावा। फरमाते ने वेखी राती को तंद कवलड़ी ना पै जाए किधरे अखी ना लग जाए और ओही रहमत दा वेला होवे। आ फरमाते ने मैं मुराकबा बिल्ली को सिखिया कि पूछो ही चूहा निकले यकदम उन्हें पकड़ लवा। इंजी फरमाते ने जदों अल्लाह वाले राती बैठते ने ना इस तरह करके कि वह भी इंजी मुराकबा करके बंद ने इधर रहमत नाजल होंदी है फौरन ओही तक लंबा होंदा जिदे वास्ते वह रातां जागदे ने लिख के फरमाया के लफ़्ज़े वली दा पहला तर्जमा है अल वलीयु अल अकरब। वली ओ होंदा जेड़ा करीब होवे हो सकता है इतने बड़े इज्तिमा फैसला बाद नौजवान पढ़े लिखे तशरीफ फरमा किसी नौजवान के ज़हन च भी ख्याल आवे कि आसी साहब तुसी वलियां दी शान बयान कर रहे हो इन आख्या औलिया अल्लाह दे शान बयान करो दाता साहब दी बयान करो। पिछले दो चार दिन पहले दाता साहब दा उर्स मुबारक गुजरिया उन ही दिन दे अंदर हजरत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह दा उर्स मुबारक गुजरिया। उस तो थोड़े दिन पहले हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह दा उर्स मुबारक गुजरिया। इंडिया दे अंदर हजूर अल हजरत इमाम अहले सुन्नत हजरत शाह अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेली रहमतुल्लाह अलैह दा उर्स मुबारक। इंडिया दे अंदर ही सरहंद शरीफ दे अंदर मेरे हजूर सैयदना व मौलाना व औलाना हजरत शेख अहमद सरहंदी हजरत सैयदना मुजद्दद अलफानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा उर्स मुबारक। यानी हर पासे उर्स दी बहार है। हो सकता है किसी नौजवान नु ख्याल आवे ए, ए, ए पीर साहब बैठे इधर पीर साहब बैठे आ पीर साहब बैठे सैयदजादे ते वली बैठे ते असी ना वलियां दे उर्स ते क्यों जाने आ ए भी उर्स बन गया ना वलियां दी शान ते ए उर्स क्यों मना रहे आ। अल्लाह जदों करीब है और शाहरग दे करीब है क्योंकि लफ्ज़े वली दा माने करीब अल वली अल अकरब ते जदों रब शाहरग दे करीब है ते ओ फरमांदा उदउनी अस्तजिब लकुम मैनू पुकारो मैं सुनना ते जदों करीब शाहरग तो ज्यादा है ते सुनदा भी है ते सानू एडी दूर दाता साहब जान दी लोड़ केड़ी है। इन्नी दूर अलीपुर सैयदा चूरा शरीफ हजरत बाबा फरीद इन्हें दरबारा तो सानू जावन की लोड़ कड़ी है जो रब शाहरग के करीब ही है तो सुनता भी है। मैं अर्ज की अल्लाह इतराज देना ठीक है जो तू शाहरग के करीब ही है तो सुनता भी है फिर असं पीरां कोल क्यों जाइए। अल्लाह फरमा पीरां कोल तो तेनों जाना ही पवेगा या अल्लाह क्यों। अल्लाह फरमा सुनदा मैं सारे दियाँ पर मनदा मैं प्यारे सुनदा मैं सारे दियाँ पर मनदा मैं मिट्टी उठा के नाल लै जाए ते या तो प्याला बना देगा या तबाक बना देगा या हांडी बना देगा या कनाली बना देगा या सोना जा जरूफ ते को बर्तन मिट्टी का बना देगा। पर जे मिट्टी पई रही पई रही ढेर का ढेर ही सी पर कारीगर के हाथ लगे उन्हें सोहनी जी शह बना दी। बंदा तेरा वजूद भी मिट्टी दे बने है पिया रवे तो ढेरी की ढेरी है ते जे किसी कारीगर के हाथ लग जाए तो आख कि सोहनिया शाव बना दें हाथ किसे कारीगर दे लग जाए। अल्लाह हू अकबर या रसूल अल्लाह या अली या अली या रसूल जिंदाबाद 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 जिंदाबाद।
जिंदाबाद। आई तर्जमा वब्तगू इलैहिल वसीला दा ते आई तर्जमा वकूनू मा सादिकीन दा के हाथ किसे कारीगर दे लग जा नहीं ते अल्लामा इकबाल दे रूह तड़प के आखेगी बुझी जो इश्क की आग तो अंधेर है तू मुसलमान नहीं फिर खाक का एक ढेर है फिर इंजी समझ मिट्टी दा ढेर है ते जे कारीगर दे हाथ लगे फिर तेनो सोहनी जी शाह बनावे। नौजवान हजरत मुफ्ती अहमद यार खान थके ते नहीं अज मैं गल शुरू की थी حضرت مفتی احمد یار خانیمی گجراتی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میدان احد دے اندر ایک صحابی شہید ہو گئے جنہ دا نام حضرت مالک بن سنان رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو سعید خدری دے والد ہیں او جدو شہید ہو گئے تے شام صحابہ میدان احد جدو مدینے وال آئے تے مدینے دے باہر انہاں دی ایک چھوٹی جی بچی کھڑی ہے جڑا صحابی آوے بچی پوچھے میرے ابو کتھے نے صحابہ نو پتہ سی اے دے بابا شہید ہو گئے بچی یتیم ہو گئی اچانک بچی نے دیکھا حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی سواری آئی بچی مہارا پکڑ کے کہنے لگی عمر فاروق جی میرے ابو کتھے نے آپ نے پتہ سی دے بابا شہید ہو گئے بچی دے سر تے ہاتھ شفقت درا کے فرما لگے بیٹی میرے پیچھے حضرت سیدنا عثمان غنی پہ آوندے نے انہاں کول پوچھ لویں یوں ہی عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی سواری آئی بچی کہنے لگی عثمان جی اے میرے ابو کتھے نے آپ نے پتہ سی دے بابا شہید ہو گئے بچی دا دل نہ توڑیا شفقت دا ہاتھ رکھ کے فرما بچی میرے پیچھے حضرت سیدنا مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالی عنہ پہ آندے نے انہاں کول پوچھ لویں مولا علی دی سواری آئی بچی پوچھ دی میرے ابو کتھے نے آپ نو پتہ سی دے بابا شہید ہو گئے شفقت دا ہاتھ رکھ کے فرما بیٹی رومینا میرے پیچھے ابو بکر صدیق پہ آندے نے انہاں کول پوچھ لویں بچی کہ تیرے بابا کتھے نے جدو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دی سواری آئی نا تو بچی آپ دی سواری دیا مہارا پکڑ کے کہنے لگی ابو بکر جی میرے بابا کتھے نے آپ نو نہیں سی پتہ دے بابا شہید ہو گئے شفقت ہاتھ رکھ کے فرمان لگے بیٹی رومینا تیرے پاپا میرے پیچھے پہ آوندے ادھر صدیق دے لباں چوں نکل گیا ادھر ازرائیل روح لے کے جا رہے ہیں اللہ فرمائے ازرائیل روح واپس لے جاؤ عرض کی دیا اللہ تیرا قانون بدل جائے گا فرمایا ساڈا قانون بدل دا بدل جائے یار دا یار جھوٹا نہیں پورا شریف تو ملے آوے گا سرحان شریف تو بعد بر آزم ایشیا دے اندر سب تو بڑا سلسلہ عالیہ نقش بندی کا دا فیضان چورا شریف ہے تے میرے بابا جی حضور تاج دار چورا شریف فرما دنے اسی چورے والے سید پتر علی دے ہاں مرید صدیق دے ہاں نقشبندی چورا شریف دے بیٹھا نا سلسلہ عالیہ علی پور سید آتو تو گرامی قدر حضرات میں اس مجدد پاک دا مریدہ جنہیں مجدد پاک نے فرمایا کہ مولا علی المرتضی حیدر کرار مشکل کشا حال عطا رضی اللہ تعالیٰ نہ ہو آپ عالم ازل تو لے کے قطب الارشاد مقام تے فائز نے آپ فرما دینے کہ اے سمت جی نہیں پچھلی امتا چھ بھی جننے ولی بنے سن سارے علی دے صدقے بنے بسم اللہ جی افیو صدیق اکبر دے بھی غلام دے مولا علی دے بھی غلام او اگلی گل کریے آر پہ گڑی رحمت اللہ علیہ فرما دینے سچے مرد سچے مرد صفائی والے جو کچھ کہنے زبانوں مولا پاک منیند آئیو اے پکی خبر اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید
लाहौर क्रॉस करिए ना ते जनूबी पंजाब वाल तुरिए ते हर महफिल च मैं अज तीन दिन बाद जनूबी पंजाब तो वापस सियालकोट आया विहाड़ी औकाड़ा साहिवाल भूरे वाला आर वाला मुल्तान ये सब मैं जिस महफिल च रोजाना दो दो तीन प्रोग्राम किए जिस महफिल च गया एक ही नारा अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी खाजा कुतुब फरीद हक फरीद या फरीद बाबा फरीद एक दिन अपने डेरे दे बार खलोते ते एक ताजर शक्कर दिया बोरियां भर के ले जाए शक्कर दी खुशबू आई ते बाबे नु शक्कर बड़ी पसंद है बचपन तो ही पसंद है इन्नी पसंद है बाबे नु शक्कर आज भी इनिया सदियां दे बाद बाबे दे दरबार ते जाइए ते बाबा लंगर शक्कर दे के भेजदा है थोड़ा जा हौला बोलो तुहानू किधर नजर ना लग जाए बाबा फरीद ने फरमाया ए ए ए बोरियां च की है उन ताजर नु ख्याल आया मैं मंडी चो लेट हो गया जी मैं दस्या शक्कर ते बाबा जी ने कहना मैनू खिला के जाऊं ते मैं मजीद लेट हो जाना है वो कहन लगा बाबा जी ये नमक है ते बाबा फरीद फरमांदे ने नमक ही होएगा वो मंडी गया ते जाके बोरियां ताजर ने खोलियो सारे ही नमक उन्हें वेख्या ते लखां दा नुकसान हो गया दौड़िया पाक पता ना के बाबे फरीद कदम फड़ के कहन लगा वो गलती लगी बाबा जी वो शक्कर सी बाबा जी फरीद फरमांदे ने चलो जी शक्कर ही होवेगी उन्हें जाके वेख्या ते शक्कर खाजा बैरम खान नूं पता लग गया ते फरमांदे ने बड़ा ही अजीब बाबा है शक्कर दा नमक बनाई जांदा है नमक दी शक्कर बनाई सुनदा हो सारयां दी है पर मनदा हो प्यारयां दी है इंडिया दे अंदर एक शहर अहमदाबाद ਉਥੇ ਕੱਲਾ ਦੀ ਵਲੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕੁਤਬ ਆਲਮ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਉੱਚ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਸਾਦਾਤ ਖਾਨਦਾਨੀ ਚੋਂ ਆਪ ਤਹੱਜੁਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜਨ ਜਾ ਰਹੇ ਤੇ ਰਸਤੇ ਚ ਅੰਧੇਰਾ ਸੀ ਤੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਠੋਕਰ ਲੱਗੀ ਆਪ ਡਿੱਗਦੇ ਡਿੱਗਦੇ ਬਚ ਗਏ ਅੰਧੇਰੇ ਚ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਗਾਇਆ ਤੇ ਚੀਜ਼ ਸਖਤ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈ ਤੇ ਆਪ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹੋਰੇ ਲੋਹਾ ਹੈ ਹੋਰੇ ਲੱਕੜੀ ਹੈ ਹੋਰੇ ਪੱਥਰ ਹੈ ਤੇ ਉੱਠ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹੋਰੇ ਕੀ ਹੈ इतना फरमा के चले गए फजर पढ़ के जब लोग वापस आए ना दिन का उजाला होया तो लोगों वेख्या उस चीज के एक पासे लोहे एक पासे लकड़ी है एक पासे पत्थर है एक पासे वेख के लोग कहते हैं हौरे की ਨਾ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜਿਆ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਹਜ਼ਰਤ ਕੁਤਬੇ ਆਲਮ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਦੇ ਮਜ਼ਾਰ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਜਦੋਂ ਏਸ਼ੀਆ ਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਉਤੇ ਪਰ ਸਗੀਰ ਉਤੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਹੋਏ ਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਚੀਜ਼ ਕੱਟ ਕੇ ਯੂਰਪ ਦੀ ਲਿਬਾਰਟਰੀਆਂ ਚ ਭੇਜੀ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਰਿਪੋਰਟ ਆਈ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਲੋਹਾ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਲੱਕੜੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪੱਥਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹੌਰੇ ਕੀ ਹੈ ਓਕੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਲੱਭਾ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਬਾਬੇ ਦੇ ਲੱਭਾ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਸੁਣਦਾ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਹੈ ਪਰ ਮੰਨਦਾ ਉਹ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਉਹ ਦਾ ਵਾਦਾ ਇਲਹੁਮ ਮਾ ਯਸ਼ਾਉਨ ਇੰਦ ਰੱਬਹਿਮ ਜ਼ਾਲਿਕਾ ਜਜ਼ਾਉਲ ਮੁਹਸਿਨੀਨ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਮੈਂ ਰੱਬਾ ਮੈਂ ਕਬੂਲ ਕਰਾਂ ਨਾ ਕਰਾਂ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਪਰ ਜਦੋਂ ਆਈ ਨਾ ਉਹਦੀ ਆਪਣੇ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਦੁਆ ਮੰਗਣ ਨਾ ਮੰਗਣ ਹੱਥ ਚੁੱਕਣ ਨਾ ਚੁੱਕਣ ਲਬ ਹਿਲਾਵਣ ਨਾ ਹਿਲਾਵਣ ਜ਼ੁਬਾਨ ਖੋਲਣ ਨਾ ਖੋਲਣ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਇਹ ਇਰਾਦਾ ਹੀ ਕਰ ਲੈਣ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦੇਣਾ और एक कुलिया बड़ा सौखा जी मेरे दाएं भाई अल्लाह वाले बैठे ने मैंने दा कफ्श बरदार होंदी हसीयत नाज कर रहा एक कुलिया बड़ा सौखा जी अल्लाह फरमांदा बंदिया जो मैं कहना ओ तू करी जा फिर जो तू आखेगा वो मैं करी जाऊंगा तुसी बोले ही नहीं सुभान अल्लाह फरमांदा जो मैं कहना मन कान लिल्लाह कान अल्लाह लहू जेड़ा अल्लाह दा हो जाए अल्लाह भी ओदा ही हो जांदा है अल्लाह फरमांदा जो मैं कहना ओ तू करी जा फिर जो तू आखेगा ओ मैं करी जावांगा तो मेरी मिल्लत दे नौजवानो अल वली अल अकरब वली दा पहला मानिए वे वली ओ होंदा जेड़ा करीब होवे करीब होवे करीब होवे कि ना को करीब होवे हुन मेरे कोल चूरा शरीफ दा फैजान बैठा है ते मैं बचपन तो पैदाशी तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा लंगर आउंदा ही मदीने बरासता चूरा शरीफ है मैं चूरा शरीफ दे टुकड़े खा के पलिया 70 साल हो गए मेरे खानदान नु चूरा शरीफ दी गुलामी है मेरी मिल्लत दे नौजवानों मैं तुहानू वली दा तर्जमा अकरब ए मैं चूरा शरीफ तो समझा के देवा अलीपुर शरीफ दा फैजान है हजरत पीर सैयद जमात अली शाह साहब मुहद्दिस अलीपुरी रहमतुल्लाह अलैह असर दी नमाज दा वेला ते अपनी अम्मी सैयदजादी नु कहन लगे अम्मी जी इजाजत होवे ते चूरा शरीफ पीरां नु ना मिलावा मां सैयदजादी रोटियां भी पकावे ते
अम्मी फरमा लगी है शाह जी रोटी खा के जायो। अर्ज की अम्मा जी सफर बड़ा दुराडा है, इजाजत देवो तो मैं रात ही ना कितने खा लवा। मां इजाजत दी तो टूरे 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 तो चूरा शरीफ चले गए। चूरा शरीफ के बाहर एक पानी का नाला है, उस इलाके की जुबान चुन कसी कहते हैं। कसी अज भी बाबे की करामत है, अज भी जेडे बीमार कसी का पानी पिला दो, अज भी अल्लाह उन्हें शिफा दे देता है। वह हजरत बाबा जी सरकार की करामत कसी है, घोड़े नवादा वाली बड़ा है। बाबा जी फरमाते इधर आ मेरे सीने लग, सीने लगा के एक ही निगाह की विलायत सारिया मंजिल तय करा के फरमाते ने तेन घोड़े नवादा वाले मां वली बना वाले है। जिंदाबाद माशाल्लाह। हुण जिन्हू समझ आ रही है उच्चा बोले सुभान अल्लाह। मेरी मिल्लत के नौजवानों, हजरत पीर जमात अली शाह साहब जे कसी ते पहुंचे ते अगो बाबा जी ताजदारे चूरा शरीफ ते शरीफ ले आए। मुरीद ने मुर्शिद दी कदम बोसी ते दस्त बोसी की थी ते बाबा जी हुजूर फरमांदे ने जमात अली भुख लगी आ ते आप अर्ज करदे ने हुजूर भुख ते बड़ी लगी है। बाबा जी ने बगल च दो गरम गरम रोटियां दे के फरमा लै जमात अली रोटी खा ले। पीर जमात अली शाह फरमांदे ने मैं रोटी खाई जावां कसी दा पानी पीवी जावां नाले ख्याल आया ते चुल्ला कोई नहीं तंदूर कोई नहीं। बाबा जी गरम रोटियां कितों ले आए। बाबा जी फरमान लगे जमात अली की प्या सोचना होए अर्द की थी लजपाला सोचना गरम रोटियां कितों आ गईं। फरमाया चुप करके खाई जाओ किधरों नहीं आया जड़िया मां दिया पक दिया छड़िया है मैं ओई जाके ले मां दिया पक दिया छड़ा है जाके ले आया। अल वली अगला करब फरमाया वली होंदा ही होवे जेड़ा करीब होवे करीब होवे करीब होवे। ले चलना पीरे बाहू दे दरबार ते करीब मैं पहले अर्ज कीती बे मुर्शिद ना ते मैं बोलिया भी नहीं ना मुर्शिद वाला बोले सुभान अल्लाह। नाल दे दा भी हाथ चुको मैनूं पता लगे जूंदे जागदे नबी पाक दे नौकरां च बैठा। अज फरिश्ते झुक झुक के वेखण किथे मिलाद पिया हुंदा किथे सुनी सुभान अल्लाह पिया आखदे ने। अज में ख्याल साहब कह रहे ठंडी ठंडी मिठी मिठी मठी मठी हवा चल रही ए हवा मदीने तुहाडी मेरी आवाज लै जाए ते गुंबद खिदरा नु चुम के आखे कमली वाले मैं अखी वेख के आई हां अद्धी रातो रात गुजर गई आ तेरे गुलाम रावां च बह के तेरियां रावां पे उड़ीक देनी। मदीने पैगाम पहुंचाओ ते उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। अरबां दे सुल्तान ने फरमाया कामिल मुर्शिद ऐसा होवे जेड़ा धोबी वांगन छटे आए हूं मैं ले कर देवे जीता बिच जरा मैल ना रखे पता होवे कि अज मेरे मुरीद दी हांडी च की पक्का है उन पीर कहलांदा हक ही नहीं जेड़ा अपने मुरीद वाले इन्ना भी ध्यान ना रख सके उन्होंने पीर कहलाने का हक ही नहीं।
اتقو فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله مولوی اشرف علی تھانوی دیوبندی اپنی کتاب جمال الاولیاء چ لکھیا کہ شہر رباط دے اندر ایک ولی سن جنہ دا نام سی محمد بن علی بن محمد رحمت اللہ علیہ انہاں دا مرید افریقہ کاروبار کرن گیا فوت ہو گیا گھر والے نو خبر ملی تے مرشد نو آ کے کہن لگے دعا کرو دی لاش واپس آ جائے اے انج کر کے نا میرے ول ویکھو اکھ بند کر کے مراقبہ کر کے تے بابا جی فرمان لگے جو زندہ ہی آ جائے گا چھ مہینے گزرے زندہ ہی آ گیا گھر والے پکڑ کے مرشد کو لائے تے عرض کیتی اساں سنیا مر گیا تسا فرما زندہ آ جائے گا اے واقعی آ گیا آپ نے فرمایا جدو مردہ دی خبر لے کے آئے سو تے میں اکھ بند کر کے رب دی ساری جنت چ چھاتی ماری اے جنت چ مینوں کدھر ملیا ہی نہیں تے میں آکھیا جو زندہ ہی آ جائے گا تے گھر والے کہندے نے کوئی دوزخ چ وی جھاتی مار لیندے خورے اوتھے ہی لب جاندا ہس کے فرمادے نے چلے ہو گئے ولی دا مرید ہوئے تے دوزخ چ کیویں جا سکدا سی وہ بیٹھے زمین تے ہوندے تے او جھاتیاں جنت چ مار لیندے جنت چ مار لیندے آئی ولایت دی نگاہ الولی الاقرب ولی او ہوندا جڑا قریب ہوئے میاں صاحب رحمت اللہ علیہ فرماندے نے مالی باغ دی بھائی مالی باغ دی مالی باغ دی مالی باغ دی اے بھائی راکھی کردہ پھل کچے ہون یا پکے اے پیر مریداں دے سر تے رہندے اون یہ تو ہون جے سچے آ جڑی پیا بکریاں چارے تے اثر تے ڈیگر دا ویلا تے اک بکری جڑ چ وچھڑ گئی فیصل آباد والے جڑی بکری اجڑوں بچھڑی او بگیاڑا جو گی او بکری اجڑ چکی بچھڑی کے پیچھے بگیاڑ لگ گیا تے بکری ڈر دی دور چلی گئی دور جا کے نا بکری نے ڈر دے ایک اونچی جگہ تو چھلانگ ماری تے نیچے دل دل سی تے بکری دل دلے چو پھس گئی پیچھے بگیاڑ نے بھی چھلانگ ماری تے او بھی دل دلے چو پھس گیا تے بگیاڑ روے تے بکری ہسے بگیاڑ روے تے بکری ہسے بھگیار بکری والے ویکھ کے کہن لگا کہ میں بھی ڈوب کے مر چلیاں ڈوب کے تو بھی مر چلیے میں رونا تو کیوں ہسنی ہے تے بکری کہن لگی او سورج والے ویکھ بھگیار نے سورج والے ویکھیا تے انہیں آکھیا ڈیگر دا ویلا ہو گیا تے شام آن والی ہیں تے سورج ڈوبن لگا تے اندھیرا چھان والا ایدے چ ہسن والی گل کیڑی ہے بکری کہن لگی میں تھوڑی دیر بعد شام پہ جانی ہے میرے مالک نے بکریاں چار کے گھر جانے انہیں باڑے چ جا کے بکریاں گننیاں آنے وچ میں نہیں آنا میرے مالک نو میری فکر لگ جانی آنے انہیں مینو ڈھونڈن آ جانے انہیں مینو کڈ کے لے جانے تے میں ہسنی ہاں تیرا کی بنے گا تیرا تے سائیں کوئی نہیں پتہ لگیا پیچھے سائیں چوندے آن بچاؤن آئی جوندے ہون تے بچان آئی جاندے نے کوئی سر دا سائیں رکھے آجے کوئی سر دا سائیں رکھے ہو تاکہ اوکھا بے لاوے تے سائیں بچان آوا جا آمن تے تو آنکھیں سائے کھوما تے میرا مرشد وسے میں نو ویچ نگاہ دے رکھے ہو جم جم جیوے مرشد باہو لوں لوں دے ویچ وسے کنے کنے زندگی چے ایک بار بھی داتا صاحب دا لنگر کھا دا او بندہ ہاتھ چکے بھائی ہونو چا بولے تھے ہاتھ رکھے سبحان اللہ چلیے داتا دے دربار تے تھوڑا ہور اولا بولو تانوں نظر نہ لگ جائے کدھر اے داتا صاحب دے قدمین والے ویکھے نا حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری رحمت اللہ علیہ دا او حجرے اعتکاف تے داتا صاحب دے سرانے والے پاسے تسا ویکھے دائیں طرف او چھوٹا جا ہاؤز ہے جتھے ٹوٹیاں لگیاں تے گلاس لٹک دے لوگ اتھو پانی پیندے نے آ جڑا ہاؤز ہے نا ایتھے او درخت سی جدے سائے تھلے آ کے بابا جی ڈیرہ لایا سی اے جے میں تواڈے گاؤں دے اندر اے بورڈ دا درخت ہے یا کوئی پیپل دا درخت ہے اس طرح اتھے بھی ایک کو بورڈ یا پیپل دا درخت ہے جدے سائے تھلے آ کے داتا صاحب نے ڈیرہ لگایا گرامی قدر حضرات داتا صاحب جدو لاہور تشریف لے آئے نا
آپ دے مرشد کامل حضرت ابو الفضل الخطلی خطلی پڑھ دینے مگر میں تحقیق نال علماء دی تحقیقات پڑھیاں کو نہ فرمایا لفظ الخطلی حضرت ابو الفضل الخطلی رحمت اللہ علیہ نے جدو آپ دی ڈیوٹی لگائی تھی آپ لاہور تشریف لے آئے نا اس درخت دے سائے تھلے آ کے ڈیوٹی لگی تے داتا پیا رحمت اللہ علیہ نے ویکھیا کہ لاہور دے اندر دو برادریاں پڑیاں نے ایک بھٹی برادری اور ایک گجر برادری اے جڑا لاہور دا بھٹی گیٹ ہے نا اے بھٹی گیٹ نہیں اصل تے لفظ بھٹی گیٹ ایتھے بھٹیاں دی وادی بستی انہاں دی برادری بستی داتا پیا نو خیال آیا کہ اگر بھٹی تے گجر کلمہ پڑھ لین تے سمجھ لو سارا لاہور ہی مسلمان ہے آپ نے ارادہ کیتا کہ میں بھٹیاں تے گجراں نو پہلے کلمہ پڑھاواں بابے دی نگاہ پے گئی پہلے بھٹیاں تے انہاں پٹیاں تے گجراں نو کلمہ داتا صاحب نے پڑھایا سبحان اللہ اے سبحان اللہ کہنی سی سبحان اللہ ایتھے بندی ہے جی بالکل بھٹیاں تے گجراں نو کلمہ داتا صاحب نے پڑھایا داتا صاحب دی پہلی نگاہ پہ گئی بھٹیاں ہوتے آ جڑا بھٹی گیٹ ہے نا انہوں داتا دے مریدان تے غلامہ نے کہنا شروع کر دیتا حجویری گیٹ بھٹیاں دے چودری داتا صاحب کو لائے تھے انہوں نے آکھیا آج تک تے اے بھٹی گیٹ سی تے تو آنے مریدان نے حجویری گیٹ کہنا شروع کر دیتا ہے داتا پیا نے نا اے اینج کر کے اکھ بند کی تھی مراقبہ کی تھا جڑے پیراں والے نے نہ بیٹھے انہاں نے میری گل سمجھ آ جانی ہے بے مرشد نو نہیں آونی اے تسی کدی اللہ والوں کول جاؤ تے جا کے کوئی شاہ جی پیر دی قبلہ اے فلانی پریشانی بن گئی ہے تے تساں غور نہ کیتا کدی کہ جڑے پیر ہوندے نا جڑے اللہ والے او پریشانی سن کے نا مرید دی ایک واری انج ضرور کر دے ہائے ہائے اے انج پتہ کیوں کر دے نے میں دس دینا تانوں کسے نو دسیو نا اہل دل اہل تصوف اولیاء اللہ فرما دے نے کہ آ جڑا دل ہے نا جڑا دل ہے اے رب نے اس جہان وچ کھڑکی کھولی ہے ادھر ویکھنا ہوے تے ادھروں ویکھیدا ہے سبحان اللہ تساں میرا جملہ ہدایت کر دیتا اونچا بولو سبحان اللہ بھائی بے شک بارش آ جائے اٹھے کوئی بندہ نہ اٹھے کوئی نہ بیٹھے رہو بیٹھے رہو اللہ خیر فرمائے گا میں تین تین گھنٹے تقریر کی تھی الحمدللہ بارش چپ نو پورا گھنٹہ بارش کی وچ میں تقریراں کیتیاں بلکہ او بھی ویلے آئے نے جدوں میں آکھیا بس کریے تے منڈے ہن کہ نہیں جی اسی بیٹھے ہیں تسی سناؤ جنے جوان بیٹھے ہو خیر ماشاءاللہ گرمیاں نے بارش بھی آ گئی تے خیر سنو نوجوانوں داتا پیا نے اپنی نگاہ جھکا کے فرمایا بٹیوں جاؤ قیامت تک بھٹی گیٹ ہی رہے گا آج سارا لاہور بدل گیا پر بھٹی گیٹ آج بھی بھٹی گیٹ جڑے پہلے بھٹیاں دے چودھریاں نے داتا دا اخلاق کے بیٹھے آؤ سارے بھٹیاں نے کلمہ پڑھ لیا بھٹیاں نے کلمہ پڑھیا باری گجراں دیا اچھا اچھا بولو سبحان اللہ واری گجرا لی آ گئی اور مائی گجری دودھ کا مٹکا لے کے جا رہی داتا پیا نے فرمایا میرے فقیروں کو دودھ دے جاؤ مائی کہنے لگی دے تے جاواں پر او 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 سامنے راجو جوگی بیٹھا حضور او ساڈے مجھا چ تھانا چ خون آندا دودھ دی بچائے جے اسی دودھ نہ دے کے آئیے فرمایا اج مائی جی دودھ میرے فقیراں نو دے جاؤ پیسے میں دے دینا تے ویکھو بندی تھی اے مائی نے کوئی بھی کرامت نہیں ویکھی داتا پیا دا حسن ویکھیا کیونکہ داتا پیا امام حسن دی اولاد نے مولا علی دے پتر نے حضور داتا پیا دا حسن ویکھیا مائی دودھ دا مٹکا رکھ کے گھر چلی گئی تے گھر جا کہ جدو مجھ دا دودھ دھوون لگی نا تے مائی دے برتن مک گئے تے مجھ جو دودھ نہ مکے نال دی گوانڈن گجری ویکھ کے کہندی نہیں اما جو تیرے گھر اینا دودھ کتھوں آیا تے مائی گجری بول کے کہن لگی نہیں کوئی نواں ہی بابا آیا ہے او گوانڈن گجری نے میں دودھ دا مٹکا اٹھایا تے او بھی داتا دے ڈیرے تے رہ گئی تیسرا گجر چوتھا پنجواں ستواں دسواں سارے گجر لاہور دے دودھ داتا پیا دے ڈیرے تے رہ گئے اے تواڈے لاہور دے سارے گجر میرے بڑے یار نے او مینوں پتہ کی کہندے نے عابد خیال صاحب تسی تے لاہوری ہو ماشاءاللہ شروع تو او مینوں گجر بھی کہندے نے او کہندے نے عابد صاحب خالص دودھ سانو گجراں نوں بھی نصیب نہیں ہوندا سبحان اللہ ایڈے پکے مسلمان اسی او شاہ جی میں پرانے گھر تسی تے گھر گئے ہو نا پچھلے گھر جدوں گاؤں دے اندر گھر سی نا جدوں او میرے گھر دے نال اک دودھ والی دکان ہے اجے بھی ہے ہن تے کافی ہو گئی ادوں اک ہی ہوندی سی تو مینوں گھر والے کہن لگے جی گھر بچہ کوئی نہیں تے دکان تو دودھ لیا دیو میں کہیا میں لیا دینا جی میں گیا تے اونوں میں کہیا یار 2 کلو دودھ دے دے
ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿੰਨੇ ਵਾਲਾ ਲੈਣਾ ਜੇ ਹੈ ਐਡੇ ਪੱਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਅੱਗੇ ਦੁੱਧ ਚ ਪਾਣੀ ਪਾਉਂਦੇ ਸਨ ਹੁਣ ਪਾਣੀ ਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੁੱਧ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਿਲਾਵਟ ਤੇ ਕਦੇ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਨ ਗਸ਼ਾ ਫਲੈਸਾ ਮਿੰਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਚੋਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਚੋਂ ਪਰ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਾ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਅੱਜ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੁੱਧ ਖਾਲਸ ਪੀਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾਲੇ ਮੁਫਤ ਪੀਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦਾਤਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਸਬੀਲ ਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਆ ਜਾਏ ਖਾਲਸ ਤੇ ਮੁਫਤ ਉਹ ਦਾਤਾ ਦੀ ਸਬੀਲ ਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਆ ਜਾਏ माई ते सारे गुजर दूध रख के गए ना ते नौजवान उधर जोगी पे उड़ीखे के ए, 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 गुजर दूध लेके नहीं आए उन्हें अपना ना एक दरवेश भेजा नौकर भेजा वेख गुजर कितने रह गए जो ढूंढता आया तो उन्हें वेख्या गुजर सारे बैठे थे दाता पिया बैठे दाता साहब गुजरा ते भट्टिया वाल तवज्जो कर रहे ते भट्टी ते गुजर पे पढ़ दे अल्लाह हो अंदर हूँ ते बाहर हूँ विच बाहू कित लभी दा जेड़ा दम दम नाल छड़ी दा जिथे करे सुनाई उथू छोड़ दे लहूदा आवाज आयावे कुली वे फकीर दी शाहजी कहंदे ने इत्थे ही पढ़ो लहूदा आवाज आवे कुली वे फकीर दी ओ दाता साहब ने ना राजू जोगी दे नौकर वाले राजू जोगी उठ के आ पाया उन्हें देखा गुजर भी बैठे बंटी भी बैठे ने उते नौकर भी बैठ के लहू करी जा रहे उन्हें मंत्र पढ़िया हवा छुट गया कह लगा पापा शाना वाले हवा जाके मेरा मुकाबला कर दाता साहब ने अपनी जुत्ती उतार के आवाज सट के फरमाया इनू जरा जमीन से लग आया जे दाता दिया जुतियां दे सिर च पटाख पटाख बजदिया ने कदम नीचे आगे फड़ के कहन लगा सुने अपने नाने का कलमा पढ़ा दाता पिया ने कलमा पढ़ा के फरमाया फरमाया जेड़े कम तू पिया करना है जड़े कम तू करके मैनू प्या बखाना तो मेरिया जुतियां कर लेंदियां ने तो मेरी मिल्लत दे नौजवानों अल वली अल अकरब वली होंदा